बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, आबाद रखे। अल्लाह ताला आप लोगों को सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए। और आज मैं आप लोगों से अपनी ज़िंदगी का एक छोटा सा लेकिन बहुत ही खूबसूरत सा वाक़या शेयर करूँगी, जो कि आप लोग सुन के बहुत ज़्यादा हैरान हो जाएंगे। और लेकिन आपको ये मेरा वाक़या सुनने के लिए पहले मेरे बटन को, सब्सक्राइबर बटन को टच करें, उसको सब्सक्राइब करें और दूसरों तक शेयर करें और कमेंट में बताइएगा कि मेरा ये वाला व्लॉग आप लोगों को कैसा लगा। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आज स्टार्ट करते हैं आपका अपना चैनल विलेज लाइफ की एक नई वीडियो। और उम्मीद करती हूँ कि आपको ये मेरा चैनल बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा और वीडियो बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी। तो चलें जनाब, स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है कि महीना स्टार्ट हो गया और मैं अपनी मंथली जो मेरा खर्चा आता है ना, वो मैं सुबह काम वगैरह करने के बाद 9-10 बजे लेने चली गई थी बेटे के साथ। तो मैं जब वो लेके वापस आई हूँ ना, तो मेरे बच्चों ने देखा कि मम्मा के हाथ में पर्स है और उन्हें ये भी बताया जा रहा है कि मंथ स्टार्ट हो गया तो खर्चा आया होगा। अब यकीन माने, वो उन्होंने पैसे देखे ना, तो उनके चेहरे पे बहुत ज़्यादा खुशी थी, बहुत ज़्यादा खुशी थी। जब छोटे बच्चे होते हैं तो वो इतने पैसे देख के कहते हैं आय अल्लाह, इतने ज़्यादा पैसे हैं मम्मा, इतने ज़्यादा पैसे हैं। लेकिन उनको नहीं पता ये इतने ज़्यादा पैसे इतने से होते हैं, छोटे से। तो खैर, लेकिन वो तो छोटे हैं ना, उनके चेहरे पे बहुत ज़्यादा खुशी थी जो मैं आपको बता नहीं सकती। और इन्होंने फिर इसी खुशी का इजहार मुझसे इस तरीके से किया, जी जनाब, कि उन्होंने बोला कि मम्मा, आप पैसे तो आ गए हैं ना, तो प्लीज़ हमें ना एक आज बर्गर बना दें, अंडे वाला। इनके चेहरे पे वो सुन के और ज़िद सुन के मेरा दिल बड़ा दुखा और अजीब सा हुआ। लेकिन फिर मैंने सोचा, मैंने कहा, अल्लाह पाक, मैंने अभी दूध के पैसे देने हैं, अभी फ़ीसों के पैसे देने हैं, अभी नेट का बिल देना है और सौदा भी लेके आना है, बिल भी बिजली के पे करने हैं, तो मैं ये सब किधर से करूँगी। तो फिर मैंने बच्चों को ना बड़े प्यार से, मोहब्बत से समझाया। मैंने कहा, देखो बच्चों, ये सारे पैसे आपके लिए ही हैं जो ख़र्चा आता है, लेकिन आपको समझना चाहिए कि पहले जो ज़रूरी काम है ना, जो ज़रूरी फ़ीसें हैं, मैंने वो देनी है। वो दे के अगर उनमें से फिर मंथली जो सारा हिसाब किताब क्लियर करके जो पैसे बचेंगे ना, उनमें से अगर पैसे बचे ना, तो फिर मैं आपको ना 2-3 दिनों तक आपको बंद ला दूँगी और मैं बर्गर बना दूँगी। तो जनाब, बच्चे तो चुप कर गए और चले गए वहाँ से। मैं भी अपने कामों में इधर उधर मसरूफ़ हो गई, 2-3-4 काम किए। लेकिन मेरे दिल में ये बात रही कि मैंने कहा, अल्लाह, बच्चों ने बोला हुआ था बर्गर, काश अल्लाह पाक मुझे ज़्यादा से पैसे देते कि मेरे बच्चे जितने भी ख्वाहिशें करते हैं ना, ये छोटी छोटी, मैं उनकी पूरी कर सकूँ। तो थोड़ी देर के बाद मैंने देखा उनको कि वो शॉपर में कुछ चीज़ डाल रहे हैं। जब मैं पास गई, मैंने देखा तो शॉपर में ना वो सूखी रोटियां डाल रहे थे। जो पता है, सूखी रोटियां जो बची होती हैं वो रख देते हैं ना हम तरोड़े के ऊपर, तो वो सूख जाती हैं। वो सूखी रोटियां शॉपर में डाल रहे थे। मैंने पूछा, बच्चों, आप ये रोटियां लेके किधर जा रहे हैं? कहते हैं, मामा, हम बस आते हैं। तो दोनों दरवाज़ा खोला और बाहर चले गए। मैं फिर अपने कामों में मसरूफ़ हो गई। मैंने मशीन लगाई, कपड़े धोए, कपड़ों को तार पे बिछाया, अंदर जो चादरें गंदी पड़ी हुई थी वो धोई और सैन में झाड़ू वगैरह लगाया, साफ़ कर दिया मैंने। फिर क्योंकि गंद तो मिनट मिनट के बाद गंद पड़ता रहता है। इतने में दरवाज़ा नॉक हुआ। मैंने देखा, भाई कौन है? देखा तो ये दोनों बच्चे वापस आ गए और इनके चेहरे पे बड़ी मुस्कुराहट थी, हंसी थी। यकीन माने, मैं सोच में पड़ गई। मैंने कहा, ये क्या करके आए होंगे? तो फिर मैंने पूछा, मैंने कहा, जान जी जनाब, किधर से आए हो? हंसने लगे और बोलने लगे। मैं कहते हैं, मामा, हम टूडे बेच आए। मैंने कहा, हैं, किधर बेच के आए हो? तो उन्होंने बोला कि मामा, शॉप पे ना हम टूडे बेच आए हैं। और शॉप पर उन्होंने पीछे रखा हुआ था। फिर ये आगे क्या कर, ये देखे मामा, हम जो है ना टूडे बेच के जो पैसे मिले हैं ना, उनके हम बन भी ले आए हैं और अंडे भी ले आए हैं। तो प्लीज़ मामा, हमें बर्गर बना देना। तो मैंने फिर क्या किया, मैंने देखा और मैंने माथे पे बोसा दिया। मैंने कहा, माशाल्लाह बच्चों, आप बहुत ज़्यादा सियाने हो, अच्छी बात है। ऐसे ऐसे ना मेहनत करनी चाहिए और आपको पता होना चाहिए कि कभी मम्मा के पास पैसे होते हैं और कभी नहीं होते। तंग उन्होंने कोई नहीं किया, लेकिन जो उनकी सोच में, अपना इस जो सोच में उनके आया ना, तो उन्हें क्या करना चाहिए, अपनी ख्वाहिश पूरी करने के लिए, या मेहनत, मतलब मेहनत ही है ना ये। उन्होंने टूड़े बेचे, उनको फालतू चीज़ तो नहीं बेची, टूड़े तो बेचने वाली चीज़ है। वो बेच के तो फिर उन्होंने ये अपनी चीज़ें ले आई। तो मैं फिर किचन में आ गई। मैंने फिर अंडे को फेंटा अच्छी तरह से और उसको तवे पे फैला दिया
اور ساتھ ساتھ یہ بچے نا بڑے غور سے دیکھ رہے تھے کہ ماما جلدی سے انڈا تیار کریں، جلدی سے برگر بنا کے دیں، بھوک لگی ہوئی ہے۔ اور یہ جب بھی انڈا بناتی ہوں نا تو مجھے یہ یاد آتا ہے کہ میں جب چھوٹی ہوتی تھی نا تو میں جب ماما مجھے انڈا بنا کے دیتی تھی نا، میں کہتی تھی ماما پلیز اس کو اور بڑا کریں اور بڑا کریں اور بڑا کریں اور بڑا کریں تو پھر وہ اور بڑا ہوتا جاتا تھا، لیکن یہی بات اب میرے بچے کرتے ہیں اور کہتے ہیں ماما اس کو تھوڑا سا بڑا کریں نا، اس کو تھوڑا سا بڑا کریں نا۔ تو میں کہتی ہوں کتنا سارا بڑا کروں، جتنا انڈا ہے اتنا ہی ہونا ہے نا۔ تو یہ ہوتی ہیں بچوں کی چھوٹی چھوٹی سی خواہشیں، چھوٹی چھوٹی ضرورتیں اور چھوٹی چھوٹی سی اور پیاری پیاری سی باتیں جو کہ آج کل ہر بچے ہی کرتا ہے۔ تو میں پھر انڈا فرائی کیا اور ساتھ پھر فریز ہوئی ہوئی ٹکیاں تھیں جو بڑے گوشت کی نا بڑی عید پہ میں نے بنا کے رکھی تھی، میں نے وہ ٹکیاں بھی نکالیں، ان کو بھی فرائی کیا۔ فرائی کر کے تو میں نے پھر انڈوں کو اتارا توے سے، اور ساتھ ہی ساتھ میں اپنے بچوں کے چہروں کی جھلک بھی دیکھ رہی تھی۔ میں نے کہا ہائے دیکھیں اب خوشی دیکھو ان کی ماشاءاللہ سے، یا یہ بنے گا کھائیں گے تو کتنے خوش ہوں گے۔ تو جناب میں نے پھر ادھر بند لے لیے، بند کو میں نے کاٹا، درمیان میں سے کاٹا اور اس کو توے کے اوپر تھوڑا سا رکھ کے نا سیک لگوایا، تھوڑا سا ہلکا سا اس کو فرائی کیا بندوں کو، اور بندوں کو کھول کے پھر اس کے اندر میں نے پہلے کیچپ ڈالی اور پھر مایونیز ڈالی۔ یقین مانے یہ برگر ایسے تیار ہوئے تھے جیسے کہ باہر سے آئے ہیں، بس اس میں وہ بوٹی نہیں تھی، وہ جو کرنچ والی بوٹی ہوتی ہے نا وہ نہیں تھی، باقی سارا ٹیسٹ اس جیسا ہی تھا۔ یا پھر وہ سوس ہوتی ہے ایک، وہ نہیں نہ ملتی، اور میرے بچے تو اس میں پیاز وغیرہ نہیں نہ ڈالتے تو ان کو یہی زیادہ بیسٹ لگتا ہے۔ ایسے میں نے دونوں سائڈوں پہ نا کیچپ اور مایونیز لگا دی، سینٹر میں میں نے انڈا رکھا اور وہ جو ٹکی تھی وہ رکھی تھوڑی تھوڑی سی پھیلا کے، اور آپ یقین مانے جب میں نے ان کو دیا نا تو بہت خوش ہوئے اور انہوں نے کھایا، اتنے مزے سے کھایا انہوں نے، اور بولا ماما تھینک یو ویری مچ، آپ نے ہمیں یہ برگر بنا کے دیے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کا بھی انہوں نے شکر ادا کیا، کیونکہ یہ رزق سارا اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی آتا ہے۔ جب بچے خواہش کرتے ہیں یا بڑے خواہش کرتے ہیں، اگر ان کے پاس نہیں ہوتا کچھ بھی دینے یا پہننے یا کھانے کے لیے، تو اللہ تعالیٰ جن کے ذریعے دینا ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ ان کو دے دیتے ہیں۔ تو یہی حال آج میرے بچوں کا تھا، ان کے دل کی خواہش تھی اور اللہ نے ان کے دل میں یہ ڈالا کہ تم لوگ یہ ٹوڑے بیچو اور جا کے پیسے لے کے آؤ اور باندر برگر کھا لو۔ تو یہ ہوتی ہے ساری بات محنت کا، یہ عظمت، محنت کا پھل بہت زیادہ میٹھا ہوتا ہے۔ اور یہ دیکھیں جی بند میرا سٹارٹ ہو گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو بھی ایسے محنت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آپ بھی اپنے بچوں کو نا ایسی روزمرہ کی جو کام ہوتے ہیں نا چھوٹے چھوٹے، یہ ان کو سکھائیں۔ میرے بچے اتنے اچھے ہیں ماشاءاللہ سے، خیر سب بھی اپنے بچوں کو اچھا کہتے ہیں۔ وہ جو ہے نا کرتے ہیں، میں جب بھی باہر جاتی ہوں نا واپسی پہ آتی ہوں تو وہ نیمبو پانی یا ٹھنڈا پانی سب سے پہلے دیتے ہیں۔ یہ چھوٹے چھوٹے سے مینرز ہیں جو میں نے اپنے بچوں کو سکھائے ہوئے ہیں، اور میں کوشش کرتی ہوں کہ میرے بچے گھر کے سارے کام کریں۔ ایون مشین ادھر سائڈ پہ لگی ہوئی ہے اور میرا دل کرتا ہے کہ بچے مشین بھی نا خود لگائیں اور کپڑے بھی خود دھوئیں۔ پلاسٹک کی مشین ہے، وہ لوہے کی نہیں ہے۔ آف کورس اب آپ سب لوگ کمنٹ میں بولیں گے نہیں مشین کی طرف نہیں جانا چاہیے، فلان ہے فلان ہے، اور میں مشین کی طرف نہیں جانے دیتی اور استری کی طرف نہیں جانے دیتی، کیونکہ بجلی سے مجھے بہت زیادہ ڈر لگتا ہے۔ پلاسٹک مشین ہے، اس کی تار اوپر لگی ہوئی ہے، بٹن اس کا آن ہے، بس اس کو یہ کرنا ہے کہ پائپ بھی ساتھ لگا ہوا پانی والا، ٹوٹی کھولنی ہے، پائپ میں ڈالنا ہے، پائپ کے ذریعے وہ پانی مشین میں جائے گا، اور بس صرف ڈالنا ہے۔ صرف کا اندازہ میں نے ان کو بتا دیا، صرف ڈالنا ہے، مشین چلانی ہے، اتنی دیر بعد مشین وہ خود بند ہو جائے گی اور آپ نے کپڑے دھونے ہیں اور دھو کے تار پہ پھیلا دینے ہیں۔ بس اتنا سا کام ہے جو آپ اپنے بچوں کو سکھا سکتی ہیں۔ اور جناب آپ مجھے آپ نے میری ساری ویڈیو اگر دیکھی ہے تو آپ مجھے کمنٹ میں بتائیے گا کہ آپ کے بچے کون کون سا کام کر سکتے ہیں، کون کون سا کام آپ نے اپنے بچوں کو سکھایا ہوا ہے جو کہ وہ کرتے ہیں۔ اور میرا آج کا ولاگ آپ کو کیسا لگا؟ اگر میرے ولاگ میں کوئی ٹپ آپ دینا چاہتی ہیں یا کوئی مشورہ دینا چاہتی ہیں یا کچھ پوچھنا چاہتی ہیں تو آپ مجھے کمنٹ میں لازمی بتائیے گا، اور پلیز پلیز آپ نے میرے چینل کو مسٹ سبسکرائب کرنا ہے، کیونکہ آپ کی سبسکرپشن میرے لیے بہت زیادہ ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، دعاؤں میں یاد کریے گا۔ ہمارا اب ہو گیا کھانے کا ٹائم، میں بناؤں گی روٹیاں اور بچوں نے ساتھ کھانے ہیں چائے۔